वेलकम बैक। शहरनामे का करेंगे बाकायदा आगाज और आगाज में सबसे पहले खबर शामिल करेंगे बलूचिस्तान के इलाके विंदर से। आपको बताएं कि बलूचिस्तान के इलाके विंदर में पोल्ट्री फार्म का मालिक जल्लाद बन गया। चोरी के इल्जाम में अपने ही मजदूरों पर जुल्म की इंतहा कर दी। वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल होने के बाद पुलिस ने कार्रवाई करके मुलजिम को गिरफ्तार कर लिया। आपको मजीद बताएं कि विंदर में पोल्ट्री फार्म के मालिक ने अपने 5 मुलाजमीन को चोरी के इल्जाम में रस्सियों से बांधकर तशद्दुद का निशाना बनाया और तशद्दुद के दौरान वीडियो बनाकर टिकटॉक पर शेयर करके खुद को इलाके में खौफ व हिरास की अलामत जाहिर कर रहा था। वीडियो वायरल होने के बाद विंदर पुलिस ने बर वक्त कार्रवाई करके 5 मजदूरों को बाजियाब करवा लिया और एक मुलजिम को गिरफ्तार कर लिया। मुलजिम के खिलाफ मुकदमा दर्ज करके मजीद तफ्तीश शुरू कर दी गई है। और अब रुख करेंगे सूबा सिंध के शहर हैदराबाद का। तो आपको बताएं कि IM पाकिस्तान वर्ल्ड मूवमेंट के सरबरा सैयद अहमद अली की खुसूसी हिदायत पर हैदराबाद में अफवाज पाकिस्तान के साथ इजहार यकजहती के लिए लतीफाबाद में रैली निकाली गई। मजीद जानते हैं अपने नुमाइंदे नवीद फारूकी की इस रिपोर्ट में। IM पाकिस्तान वर्ल्ड मूवमेंट के सरबरा पाकिस्तानी सैयद अहमद अली की खुसूसी हिदायत पर डिस्ट्रिक्ट हैदराबाद में अफवाज पाकिस्तान के साथ इजहार यकजहती के लिए लतीफाबाद में रैली निकाली गई। रैली की क़यादत डॉक्टर राफे अतर ने की। पहले तो आपको ये बताता चलें कि IM पाकिस्तान वर्ल्ड वाइड मूवमेंट जो कि इस वक्त डैम्स के ऊपर काम कर रही है और रोशन डिजिटल अकाउंट्स के ऊपर काम कर रही है, जो कि हमारे ओवरसीज़ पाकिस्तानी भाई हैं जो इस वक्त पाकिस्तान में इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं, ठीक है। और वो इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं तो पाकिस्तान के इससे कर्जे भी उतर रहे हैं। और जो हमारे डैम्स के ऊपर काम चल रहा है, जो कि पिछले 50 साल तारीख में कभी डैम्स के ऊपर काम नहीं हुआ और अभी जो है डैम्स के ऊपर काम चल रहा है कि एक लोन फ्री पाकिस्तान और एक डैम के साथ पाकिस्तान। इंशाल्लाह पाकिस्तान के अंदर 10 से ज़्यादा डैम बनेंगे और लोन फ्री पाकिस्तान होगा। और जब टैक्स नहीं लगेगा हम पर, तो हम लोगों की जो जितनी भी महंगाई हो गई है वो सब हमारी बहुत कम आ जाएगी। तो इंशाल्लाह हम लोग आसानी, हमारी जो नस्लों के लिए फ़ायदा होगा, ये जितना भी होगा। इसकी तरफ से ये रैली निकाली है और इसमें जो है हम सब इन लोगों का, जितने भी हमारे साथ लोग हैं, इन सब का हम शुक्रिया अदा करते हैं जो हमने साथ मिलकर हमारे साथ सब एक साथ काम कर रहे हैं। कैमरामैन नुमान मलिक के साथ मोहम्मद नवीद, मेट्रो 1 न्यूज़, हैदराबाद। और अब रुख करेंगे दुनियापुर का। तो आपको बताएं कि दुनियापुर में असिस्टेंट कमिश्नर मोहम्मद एजाज अंजुम डहर की ट्रेन हादसे में शहीद होने वाले पाकिस्तानी एयरफोर्स के जवान शहरोज अरशद शहीद के घर पहुंचे, जहां उनके वालिद से इजहार ताज़ियत किया और हर मुमकिन मदद और ताउन की यकीन दहानी कराई। आपको मजीद बताएं कि डिप्टी कमिश्नर लोधरा इमरान कुरैशी की हिदायत पर असिस्टेंट कमिश्नर दुनियापुर मोहम्मद एजाज अंजुम डहर की ट्रेन हादसे में शहीद होने वाले चक नंबर 374 WB के रिहायशी पाकिस्तान एयरफोर्स के जवान शहरोज अरशद शहीद के घर पहुंचे, जहां उन्होंने शहीद शहरोज अरशद के वालिद अरशद महमूद और दीगर सोगवारान से ताज़ियत की। शहीद के दर्जात की बुलंदी के लिए दुआ की। असिस्टेंट कमिश्नर मोहम्मद एजाज अंजुम ने जिले इंतजामिया की जानिब से सोगवार कुंबे के लिए हर मुमकिन ताउन और मदद की यकीन दहानी कराई। और अब कुछ बात करेंगे पाकपतन के हवाले से। तो आपको बताएं कि पाकपतन का कैनाल व्यू फॉरेस्ट पार्क मुनासिब देखभाल न होने के बायस खंडरात में बदल गया। पार्क में लगी लाइट्स और पौधे गायब, जबकि झूले टूट फूट का शिकार हो गए। मजीद जानते हैं पाकपतन फॉरेस्ट पार्क में मौजूद मेट्रो 1 के नुमाइंदे अयूब चावला से। जी अयूब चावला, मजीद क्या तफसीलात हैं, आगाह कीजिए। जी बिल्कुल, मैं इस वक्त पाकपतन के कनाल फॉरेस्ट पार्क में मौजूद हूँ, जो कि पाकपतन की मशहूर शाहरा और DCO पाकपतन और ज़िला नाज़िम पाकपतन के ऑफिस के बिल्कुल सामने है। ये इंतज़ामिया की अदम तवज्जो की वजह से इस पार्क की रौनकें ख़त्म हो गई हैं। जो यहाँ पर बच्चों के लिए झूले लगाए गए थे वो टूट फूट गए हैं और बैठने के लिए जो बेंच थे वो भी टूट फूट गए हैं। लोगों ने यहाँ पर अपने जानवर चलाना शुरू कर दिए हैं और नशइयों की ये अमाजगा बन गई है। अवाम के, पाकपतन की अवाम के लिए ये इकलौता तफरीही मुकाम है जो जिसकी रौनकें ख़त्म हो गई हैं। पाकपतन की अवाम का वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान और वज़ीर आला पंजाब से मुतालबा है कि ज़िला इंतज़ामिया को हुक्मनामा जारी किया जाए और इस पार्क की जो है रौनकें बहाल की जाए। जी ठीक है, बहुत शुक्रिया अयूब चावला हमें तफसीलात बताने के लिए।
और अब रुख करेंगे गुजर खान का, तो आपको बताएं कि काकपुल के करीब कहोटा रोड पर 2 टैंकर्स में तसादुम के नतीजे में आग भड़क उठी। आग के शोले आसमान से बातें करते रहे। आपको मजीद बताएं कि कहोटा रोड पर पानी का टैंकर ब्रेक फेल होने के बायस ऑयल टैंकर से जा टकराया। दोनों टैंकर्स रोड किनारे उलट गए, जिसके बायस ऑयल टैंकर में आग लग गई। आग की शिद्दत इतनी ज्यादा थी कि शोले आसमान से बातें करते रहे। रेस्क्यू फायर फाइटर्स ने मौके पर पहुंचकर 2 घंटे अनथक मेहनत के बाद आग पर काबू पा लिया। रेस्क्यू जराये के मुताबिक हादसे में कोई जानी नुकसान नहीं हुआ। हादसा पानी टैंकर की ब्रेक फेल होने के बायस पेश आया। और अब रुख करेंगे चिश्तिया का, तो आपको बताएं कि चिश्तिया में न्यू गुलशन इकबाल कॉलोनी में शौहर ने घरेलू नाचाकी की वजह से फायरिंग करके बीवी को कत्ल कर दिया। आपको मजीद तफसीलात बताएं कि चिश्तिया थाना ए डिवीजन के हुदूद में न्यू गुलशन इकबाल कॉलोनी शौहर ने घरेलू नाचाकी की वजह से फायरिंग करके अपनी बीवी को कत्ल करके वहां से फरार हो गया। मुतालिका पुलिस को इत्तला मिलने पर नाश को कब्जे में लेकर पोस्टमार्टम के लिए THQ अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया। 35 साल मकतूला की शनाख्त इकबाल बीबी के नाम से हुई। मकतूला की अरसा 4 साल कबल शादी हुई। पुलिस ने शवाहिद इकट्ठे करके कार्रवाई का अमल शुरू कर दिया, जबकि पुलिस का कहना है कि जदीद तरीके तफ्तीश से मुल्जिम जल्द गिरफ्तार कर लिया जाएगा। और अब आपको अहम खबर देंगे पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के रहनुमा मियां मोहम्मद जावेद लतीफ के हवाले से। तो आपको बताएं कि सेशन कोर्ट लाहौर ने नून लीग के रहनुमा मियां मोहम्मद जावेद लतीफ की जमानत मंजूर कर ली। अहम खबर दे रहे हैं नून लीगी रहनुमा जावेद लतीफ के हवाले से। आपको बताएं कि सेशन कोर्ट लाहौर ने पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के रहनुमा मियां मोहम्मद जावेद लतीफ की जमानत मंजूर कर ली। और अब खबर शामिल करेंगे लोधरा से। तो आपको बताएं कि लोधरा में जिले इंतजामिया की नाअहली, सरकारी फिल्टर प्लांट पर पानी बिकने लगा। जी, इंतज़ामिया लोधरा ने वाटर फिल्टर प्लांट भी लगा दिए और काम भी कर रहे हैं, लेकिन इधर ना फिल्टर तब्दील होते हैं। इसके अलावा यहाँ पर पानी माफिया का कब्जा है, जो पानी बेचते हैं। आवाम जो शहरी है घरों के लिए इस्तेमाल करती है पानी पीने के लिए, वो इधर परेशान रहती है। अवामी जो राय है वो पूछते हैं लोगों से कि अवाम क्या कहती है। बंदा एक कैन लेने की इजाज़त है, लेकिन यहाँ पे 5-5 कैन लेकर आ जाते हैं पानी भरने के लिए। ये पानी बेचते हैं 20 रुपए 30 रुपए कैन, 50 रुपए कैन। हम जैसे जब एक कैन पानी भरने के लिए लेकर आते हैं तो हमें 2-2 घंटे तक यहाँ रुकना पड़ता है। जी भाईजान, ये फिल्टर इतना है, लेकिन फिल्टर का पानी इतना कहीं नहीं मौजूदा। फिल्टर साफ कहीं नहीं होते, बिल्कुल यानी कि गंदा पानी आता है आम जिमें घर आए जो लोग भरे नहीं। इंतजामिया को होश के नाखून लेने चाहिए और वाटर फिल्टर प्लांट पर पानी माफिया से जान छुड़वानी चाहिए। जी। और अब रुख करेंगे तोनसा शरीफ का। तो आपको बताएं कि तोनसा शरीफ नवाही बस्ती मंदरानी में पानी की शदीद कटाव की जद में है। 15,000 नफूस की आबादी को शदीद खतरा है। इस हवाले से मजीद देखते हैं तोनसा शरीफ से मोहम्मद यूसुफ चांडिया की ये रिपोर्ट। तोनसा शरीफ की नवाही कदीमी बस्ती मुंदरानी रोड कोही के पानी के शदीद कटाव की जद में है। राब्ता पुल न होने की वजह से शदीद मुश्किलात का सामना है। बस्ती मुंदरानी रोड कोही किनारे आबाद है। रोड कोही संगा के शदीद कटाव की जद में है। दोनों मगरबी मशरकी किनारे पर रहने वाली आबादी को शदीद नुकसान का खतरा है। 15,000 नफूस की आबादी वाला कस्बा मुंदरानी, जहाँ मरूफ सूफी बुजुर्ग आस्ताना आलिया पीर हसू शाह का मज़ार भी है, जिसकी वजह से इसे खसूसी अहमियत हासिल है और मकामी और मुल्क से ज़ायरीन रूहानी फैज़ हासिल करने के लिए यहाँ आते हैं। रोड कोही राब्ता पुल न होने की वजह से मकामी इलाका मकीनों और ज़ायरीन को शदीद मुश्किलात का सामना है और पानी ज़्यादा आने की सूरत में ज़मीनी राब्ता मुनक़ता हो जाता है। इसके अलावा आज के जदीद दौर में भी दीगर बुनियादी सहूलियात पानी, नाली, सोलंग वगैरह से भी महरूम है। कस्बा मुंदरानी के इलाका मकीनों ने वज़ीर आला पंजाब सरदार उस्मान खान बुज़दार से रोड कोही पर पुल और सिपर बंद बनाने और बुनियादी सहूलियात पानी, नाली, सोलंग फराहम करने का मुतालबा किया है। कैमरा टीम
ٹیم کے ساتھ محمد یوسف چانڈیا، میٹرو ون نیوز، توسا شریف۔ مزید خبریں بھی شہر نامے کا حصہ بنائیں گے، لیکن اس بریک کے بعد آپ رہیے میٹرو ون نیوز کے ساتھ۔ ویلکم بیک، اور اب رخ کریں گے کہرور پکا کا۔ تو آپ کو بتائیں کہ کہرور پکا میں سال 2021 کی تیسروں پولیو کا آغاز کر دیا گیا۔ اسسٹنٹ کمشنر کہرور پکا نعیم بشیر نے THQ اسپتال کہرور پکا میں 5 سال سے کم عمر بچوں کو پولیو ویکسین لگا کر پولیو مہم کا افتتاح کیا۔ مزید دیکھتے ہیں نمائندہ میٹرو ون نیوز حسنین خان رند کی اس رپورٹ میں۔ پاکستان کو پولیو فری بنانے کا عزم لیے محکمہ صحت کی ٹیمیں متحرک۔ سال 2021 کی تیسری پولیو مہم کا THQ ہسپتال کہرور پکا میں افتتاح کیا گیا، جس میں اسسٹنٹ کمشنر کہرور پکا نعیم بشیر اور ڈپٹی ڈسٹرکٹ ہیلتھ آفیسر ڈاکٹر رشید انجم نے بچوں کو پولیو کے قطرے پلا کر افتتاح کیا۔ ان کا کہنا تھا کہ تحصیل بھر میں 5 سال سے کم عمر 93,000 سے زائد بچوں کو پولیو ویکسین پلائی جائیں گی۔ 227 سے زائد پولیو ٹیمیں گھر گھر جا کر بچوں کو پولیو کے قطرے پلا رہی ہیں۔ جہاں محکمہ صحت اپنی ڈیوٹی سر انجام دے رہے ہیں، وہیں پر والدین بھی بچوں کو قطرے پلا کر ذمہ دار شہری ہونے کا ثبوت دیں۔ سال کی تیسری پولیو مہم کو کامیاب کر کے پاکستان کو پولیو فری بنانا ہے۔ بعد ازاں اسسٹنٹ کمشنر کہرور پکا نعیم بشیر اور ڈپٹی ڈسٹرکٹ ہیلتھ آفیسر ڈاکٹر رشید انجم نے مختلف علاقوں میں پولیو ٹیموں کی نگرانی کی اور بچوں کو پولیو ویکسین پلانے کا جائزہ لیا۔ انہوں نے سخت گرمی میں فیلڈ میں کام کرنے والی ہیلتھ ٹیموں کو شاباش دی۔ کیمرہ ٹیم ناصر اسلم کے ساتھ حسنین خرند، میٹرو ون نیوز، کہرور پکا۔ اور اب رخ کریں گے ماناوالا کا۔ تو آپ کو بتائیں کہ ماناوالا میں غیر اعلانیہ لوڈ شیڈنگ نے عوام کا جینا محال کر دیا۔ علاقہ مکینوں نے SDO ماناوالا کے خلاف کارروائی کا مطالبہ کر دیا۔ ماناوالا اور گردنوا میں غیر اعلانیہ لوڈ شیڈنگ کا سلسلہ جاری۔ ماناوالا سارا دن غیر اعلانیہ لوڈ شیڈنگ نے شہریوں کا برا حال کر دیا۔ ماناوالا غیر اعلانیہ لوڈ شیڈنگ کا دورانیہ 15 گھنٹے تک پہنچ گیا۔ ماناوالا رات اور دن بھر بھی غیر اعلانیہ لوڈ شیڈنگ کا سلسلہ جاری ہے۔ بجلی کی غیر اعلانیہ لوڈ شیڈنگ اور گرمی سے شہریوں کو رات بھر سڑکوں پر نکلنے پر مجبور کر دیا۔ لوگ دن بھر باہر درختوں کے نیچے دن گزارنے پر مجبور، جبکہ اسٹوڈنٹ درختوں کے نیچے تعلیم حاصل کرنے میں مجبور ہیں۔ گھروں میں عورتوں اور بچوں کا برا حال، نہ گھروں میں پانی ہے نہ بجلی ہے، جس کی وجہ سے لوگوں کو شدید مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے، بلکہ نمازیوں کو نماز پڑھنے میں بھی مشکلات کا سامنا ہے۔ ماناوالا شہریوں نے حکومت سے نوٹس لینے کا مطالبہ کر دیا۔ ماناوالا شہریوں نے SDO ماناوالا کے خلاف غیر اعلانیہ لوڈ شیڈنگ پر سخت کارروائی کرنے کا مطالبہ کر دیا۔ کیمرہ مین ٹیم کے ساتھ چودھری ماجد بٹی، میٹرو ون نیوز، ماناوالا۔ اور اب خبر شامل کریں گے شجاع آباد سے۔ تو آپ کو بتائیں کہ موسم گرما شروع ہوتے ہی ملک بھر میں آم کی خرید و فروخت کا سلسلہ بھی شروع ہو جاتا ہے۔ شجاع آباد کو آم کے باغات کا بادشاہ کہا جاتا ہے، جو ملک کے دیگر شہروں کے علاوہ غیر ممالک میں بھی بھیجا جاتا ہے۔ اس پر مزید بات کرتے ہیں شجاع آباد سے ہمارے نمائندے عتیق الرحمان کھوکر سے۔ جی عتیق الرحمان کھوکر، مزید کیا تفصیلات ہیں، بتائیے گا۔ جی بالکل، شجاع آباد کا نام ہے اور منہ میں مٹھاس نہ ہے، یہ ہو ہی نہیں سکتا۔ شجاع آباد کے جو آم ہیں وہ بہت رسیلے اور مشہور سوغات ہے، جس کے ملک کے دیگر شہروں میں بھی ذرائع مبادلہ اور فروخت کا سلسلہ جاری رہتا ہے۔ میں سب موجود ہوں شجاع آباد کے ایک باغ میں، جہاں پر 60 سے زائد ورائٹیاں پائی جاتی ہیں، جس میں سے انور، لٹور، دسوری اور سندڑی کی کوالٹیاں شامل ہیں۔ میرے ساتھ موجود ہے باغ کے مالک، مزید ان سے بات کرتے ہیں کہ ان کا اس وقت حکومت وقت سے کیا مطالبہ ہے اور ان کو اس میں کیا دشواری کا سامنا ہے۔ جی اس وقت دشواری جس طرح آپ نے کہا، ہمیں یہی ہے کہ ہمارا بجلی کا ٹیرف جو ہے نا پہلے سے زیادہ ہو گیا ہے، تو جس طرح سے گورنمنٹ ہمیں پہلے سبسیڈائز کیا تھا، ہمیں ویسے ہی دوبارہ سبسیڈائز کیا جائے اور اس ٹیرف کو کم کیا جائے۔ اس طرح سے DAP کھادیں وہ پہلے سے بہت زیادہ مہنگی ہو گئی ہیں، اور اسی طرح سے آم کے بارے میں کہوں گا کہ اس کی ایکسپورٹ جو ہے اسے بڑھائی جائے۔ اس سال آم کی پیداوار پہلے سے انشاءاللہ زیادہ ہے، اچھی ہے، اور اسے حکومت اس پر توجہ دے تاکہ زیادہ سے زیادہ زر مبادلہ کمایا جائے اور کسان بھی خوشحال ہو، ملک بھی خوشحال ہو۔ جی جیسا کہ انہوں نے کہا کہ اس دفعہ کھادوں کے ریٹ اور بجلی کی جو قیمتیں ہیں وہ آسمانوں سے باتیں کر رہی ہیں، بہت زیادہ لگ دی گئی ہیں۔ اور بات کی جائے آم کی، تو آم کی اس دفعہ پیداوار بہت اچھی ہے، اور اگر حکومت ہمیں ایکسپورٹ کرنے کی اجازت دے تو اس سے زیادہ سے زیادہ ذرائع مبادلہ کما سکتا ہے، اور اس سے کسان میں بھی خوشحالی آئے گی۔ جی بہت شکریہ عتیق الرحمان اب تفصیلات بتانے کے لیے۔
اور اب خبر شامل کریں گے چنیوٹ سے، تو آپ کو بتائیں کہ چنیوٹ میں ٹائیفائڈ سے بچاؤ کے لیے سیمینار کا انعقاد کیا گیا۔ سیمینار میں محکمہ ہیلتھ سمیت شہریوں اور سماجی حلقوں کی شرکت۔ آپ کو بتائیں کہ ٹائیفائڈ سے بچاؤ کے لیے مہم 14 سے 26 جون تک جاری رہے گی۔ آپ کو مزید احوال بتائیں کہ چنیوٹ میں ٹائیفائڈ سے بچاؤ کے لیے سیمینار کا انعقاد کیا گیا۔ سیمینار میں محکمہ ہیلتھ سمیت شہریوں اور سماجی حلقوں نے شرکت کی۔ سی ای او ہیلتھ ڈاکٹر مشتاق بشیر کا کہنا تھا کہ مہم کے دوران 9 ماہ سے 15 سال تک کے بچوں کو انجیکشن لگائے جائیں گے۔ شہری اپنے بچوں کو ٹائیفائڈ سے بچاؤ کے انجیکشن ضرور لگوائیں تاکہ بچے اس موذی مرض سے بچ سکیں۔ اور اب رخ کریں گے حاصل پور کا، تو آپ کو بتائیں کہ حاصل پور شہر اور گرد و نواح میں غیر اعلانیہ لوڈ شیڈنگ کا سلسلہ جاری ہے، جس کی وجہ سے کاروباری حضرات کے ساتھ ساتھ مزدور طبقہ بھی شدید پریشانی کا شکار ہے۔ مزید تفصیلات جانتے ہیں ہمارے نمائندے سید انوار الحق بخاری سے۔ جی انوار الحق، مزید کیا تفصیلات ہیں، آگاہ کیجیے۔ جی بالکل ایسا ہی ہے کہ حاصل پور میں محکمہ وابڈا نے غیر اعلانیہ طور پر لوڈ شیڈنگ کا سلسلہ شروع کر دیا۔ شہری حضرات، کاروباری حضرات لوڈ شیڈنگ کی وجہ سے بہت پریشان ہیں۔ اس وقت ہمارے ساتھ ایک دکاندار موجود ہے، جانتے ہیں ان سے کہ وہ اس حوالے سے کیا کہنا چاہیں گے اور اعلیٰ حکام سے کیا مطالبہ کرنا چاہیں گے۔ جی السلام علیکم جی، بڑے پریشان ہیں جی۔ پہلے کرونا آئی، کاروبار خراب ہو گیا ساڈے، پھر ہوں اتوں بجلی خراب کر رہی ہے، ہوں کاروبار کھلتے ہیں تو بجلی وجہ تو کام ساڈے بند ہوئے پے، بڑے پریشان ہاں اسی۔ گورنمنٹ تو اسی کہنے ہیں کہ بجلی سیٹ کی جائے، ساڈے کاروبار صحیح ہو جانا۔ ساڈے نکے نکے بچے نے بڑے پریشان ہاں اسی روزی کمائی ہے آپ دی۔ جی جیسا کہ آپ نے شہری کا موقع جانا ہے کہ پہلے کرونا کی وجہ سے کاروبار ٹھپ رہے ہیں، کاروبار بند رہے ہیں، تو اب بجلی کی آنکھ مچولی جاری ہے۔ ہمارا اعلیٰ حکام سے یہی مطالبہ ہے کہ لوڈ شیڈنگ پر کنٹرول کیا جائے اور ان کو ہدایت کی جائے کہ غیر اعلانیہ طور پر جو لوڈ شیڈنگ جاری کی ہوئی ہے اس کو بند کیا جائے۔ جی بہت شکریہ سید انوار ہمیں تفصیلات بتانے کے لیے۔ اور اب کچھ بات کریں گے عارف والا کے حوالے سے، تو آپ کو بتائیں کہ عارف والا میں پولیس تھانہ قبولہ نے منشیات فروشوں کو گرفتار کر کے ان کے قبضے سے بھاری مقدار میں منشیات بھی برآمد کر لی۔ کارروائی میں 55 کلو افیون برآمد کی گئی۔ آپ کو بتائیں کہ عارف والا میں برکت چوک میں کارروائی کرتے ہوئے 2 منشیات فروشوں کو گرفتار کر کے ملزمان کے قبضے سے 55 کلو افیون برآمد کر لی۔ گرفتار منشیات فروش نثار علی ولد مختار اور خادم حسین بسواری مہران کار بھاول نگر سے عارف والا میں 55 کلو افیون لا رہے تھے۔ یہ منشیات عارف والا، پاک پتن، بورے والا سمیت دیگر شہروں میں سپلائی کی جاتی ہے۔ دیگر گرفتار ملزمان پر مقدمہ درج کر کے ابھی تفتیش کی جا رہی ہے۔ اور اب کچھ بات کریں گے ہارون آباد کے حوالے سے، تو آپ کو بتائیں کہ بلدیہ جنا ہال میں محکمہ ہیلتھ ہارون آباد کی طرف سے ٹائیفائڈ کے خصوصی ٹیکوں کی مہم کے بارے میں پروگرام کا انعقاد کیا گیا، جس میں حفاظتی ٹیکوں کی اہمیت اور ضرورت کے بارے میں آگاہی دی گئی۔ آپ کو مزید احوال بتائیں کہ ہارون آباد ڈپٹی ڈسٹرکٹ ہیلتھ آفس کی جانب سے ٹائیفائڈ بخار کی ویکسین کی حکومتی مہم کے بارے میں آگاہی سیمینار کا انعقاد کیا گیا، جس کا مقصد عوام کو ٹائیفائڈ بخار کی ویکسین کے بارے میں آگاہی اور ترغیب دینا تھا، جس میں ڈی ایس پی سرکل گل حسن صدر بار غلام نبی سپرا، پنجاب پولیس سول ڈیفنس اسپیشل برانچ سیکیورٹی برانچ ریسکیو 1.22 ایم ایس ڈاکٹر منظور حسین انجم، ڈپٹی ڈسٹرکٹ ہیلتھ ڈاکٹر عامر رضا، اسجد رؤف، میڈیا نمائندگان سمیت سول سوسائٹی کے ارکان بھی موجود تھے۔ شرکا نے کہا کہ ٹائیفائڈ حفاظتی ٹیکوں کی مہم 14 جون سے لے کر 26 جون تک جاری رہے گی۔ حکومت کی طرف سے اس مہم میں والدین اپنے 9 سے 15 سال تک کی عمر کے تمام بچوں کو ٹائیفائڈ سے بچاؤ کے حفاظتی ٹیکے ضرور لگوائیں۔ اور اب آپ کو خبر دیں گے ملک وال سے، تو آپ کو بتائیں کہ ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن جج راجہ پرویز اختر نے ملک وال جوڈیشل کمپلیکس میں سہولیات سینٹر کا افتتاح کر دیا۔ آپ کو مزید بتائیں کہ
सहूलत सेंटर में वकला और साइलिन को MLO रिपोर्ट FIR समेत तमाम जरूरी दस्तावेजात बासानी मिल सकेंगी। आपको बताएं कि जिससे अदालती काम के रफ्तार में भी इजाफा होगा। आगाह करें आपको कि डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन जज राजा परवेज अख्तर ने मंडी भाउद्दीन तैनाती के बाद ही जिला भर के अदालती निज़ाम को सहूलियात की फराहमी और निज़ाम इंसाफ को तेज करने के लिए अमली इक़दाम शुरू कर दिए। राजा परवेज अख्तर ने जुडिशल कॉम्प्लेक्स मलिकवाल में आम आवाम, साइलिन और वकला की परेशानियों को खत्म करने के लिए सहूलियत सेंटर का बाकायदा इफ्तिताह कर दिया है। सहूलत सेंटर के इफ्तिताह के बाद अवाम, वकला और साइलिन को थाने, अस्पताल और जेल के चक्करों से निजात मिल गए। डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन जज राजा परवेज अख्तर ने बार रूम में सदर बार मलिकवाल एसोसिएशन अशरफ जिया एडवोकेट के मुतलबात पर लाइब्रेरी, जुडिशल कॉम्प्लेक्स के लिए पुख्ता सड़क और वकला चैम्बर्स में बिजली की फराहमी के लिए ट्रांसफार्मर की तनसीबात का भी ऐलान किया और साइलिन और वकला के लिए वाटर फिल्ट्रेशन प्लांट की भी फौरी तनसीबात का हुक्म भी दिया। डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन जज ने कहा कि हम फराहमी इंसाफ के लिए हमा वक्त लोगों को सहूलियात देने के लिए काम करेंगे। और अब आपको खबर देंगे पंजाब के शहर गुजरावाला से। तो आपको बताएं कि चीफ ट्रैफिक ऑफिसर गुजरावाला सुहेल फाजिल के अहकामात पर शहरियों में ट्रैफिक कवानीन के बारे में शऊर की बेदारी और आगाही के हवाले से ट्रैफिक वार्डन्स ने वजीराबाद में रोड वॉक का एहतमाम किया। आपको मजीद अहवाल बताएं कि DSP आसिम महमूद चीमा की जेर निगरानी मुनक़िदा आगाही मुहिम वॉक की क़यादत इंचार्ज ट्रैफिक वार्डन्स एजाजुल हसन ने की। इस मौके पर सदर अंजुमन ताजरान GT रोड सैयद अली अब्बास शाह, सीनियर सहाफ़ी बिलाल अहमद खान लोधी, फैसल महर, ट्रैफिक वार्डन शहबाज महर, आरिफ झुम्मट, वाजिद नजीर वड़ाइच और दीगर भी मौजूद थे। इंचार्ज ट्रैफिक वार्डन इंस्पेक्टर एजाजुल हसन का इस मौके पर कहना था कि शहरियों को ट्रैफिक कवानीन से मुकम्मल आगाही होना चाहिए। ट्रैफिक कवानीन की पासदारी न करने से हादसात होते हैं जिनमें अक्सर कीमती जानों का नुकसान हो जाता है। कम उम्र ड्राइवर्स, राइडर्स का गाड़ियां और मोटरसाइकिल, बाइक्स चलाना गैर कानूनी है। वालिदैन को इस हवाले से अपनी जिम्मेदारियों का ख्याल करना चाहिए। उन्होंने गाड़ियां बिलखुसूस मोटर बाइक्स चलाने वालों को वन वे की खिलाफ वर्जी न करने, साइड शीशों और हेलमेट के इस्तेमाल की पाबंदी यकीनी बनाने की जरूरत पर भी जोर दिया। और अब खबर शामिल करेंगे शहर लाहौर से। तो आपको बताएं कि SMS की तरक्की के लिए लाहौर चैम्बर और मोबिलिंग माइक्रो फाइनेंस बैंक के दरमियान मफाहमती याददाश्त पर दस्तखत कर दिए गए। आपको मजीद बताएं कि लाहौर चैम्बर ऑफ कॉमर्स एंड इंडस्ट्री और मोबिलिंग माइक्रो फाइनेंस बैंक लिमिटेड ने लाहौर चैम्बर की मेंबर कंपनी बिलखुसूस SME सेक्टर की फाइनेंसिंग सपोर्ट और बैंकारी खिदमत की वसी पैमाने पर फराहमी के लिए लाहौर चैम्बर के सदर मियां तारिक मिसबा और मोबिलिंग माइक्रो फाइनेंस बैंक लिमिटेड के चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर गजनफर गजाम की मुफाहमती याददाश्त पर दस्तखत कर दिए। तकरीब में सनतकारों, ताजिरों की बड़ी तादाद ने तकरीब में शिरकत की। इस मौके पर गजनफर गजाम का कहना था कि लाहौर चैम्बर के साथ मुफाहमती याददाश्त के 2 नताइज बरामद होंगे और स्मॉल एंड मीडियम इंटरप्राइजेस की तरक्की में मदद भी मिलेगी, जिनका मुआशी तरक्की में किरदार बहुत अहम है। लाहौर चैम्बर के सदर मियां तारिक मिसबा ने कहा कि फाइनेंसिंग तक खातिर ख्वाह रसाई हासिल ना होना SMEs की तरक्की की राह में हायल बड़ी रुकावट है।
اور اب رخ کریں گے خانوال کا، تو آپ کو بتائیں کہ خانوال میں ہوپ سٹی چرچ شانتی نگر میں مسیحی برادری کی جانب سے کورونا جیسی موذی وبا کے خاتمے، ملک کی سلامتی اور افواج پاکستان کے لیے دعائیہ تقریب کا اہتمام کیا گیا، جس میں امن بھائی چارے کو فروغ دینے پر زور دیا گیا۔ دعائیہ تقریب میں مسیحی برادری کے مرد، خواتین اور بچوں کی بڑی تعداد نے شرکت کی۔ مزید جانتے ہیں ہمارے نمائندے کاشف حبیب کی اس رپورٹ میں۔ ہوپ سٹی چرچ شانتی نگر خانوال میں کرسچن کمیونٹی کی جانب سے موجودہ کورونا وبا سے نجات کے لیے دعائیہ تقریب کا اہتمام کیا گیا۔ دعائیہ تقریب کا اہتمام پاسٹر مانول نے کیا۔ دعائیہ تقریب میں کرسچن کمیونٹی کے مرد و خواتین کی بڑی تعداد نے شرکت کی۔ دعائیہ تقریب میں ملک کی سلامتی اور امن بھائی چارے کو فروغ دینے پر زور دیا گیا۔ پاسٹر مانول نے میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ ملک پاکستان میں مقیم مسلم کمیونٹی اور کرسچن کمیونٹی مل جل کر بھائیوں کی طرح آپس میں رہتے ہیں۔ بڑا ہی خوبصورت دن ہے، خوبصورت شام ہے۔ ہماری تمام مسیحی قوم نے یہاں پر مل بیٹھ کر ایک جماعت کی شکل میں ایک ملک پاکستان کے امن کے لیے، سلامتی کے لیے، اور ہم نے یہاں بڑی دعا کی ہے کہ ہمارے ملک پاکستان میں امن آئے، سلامتی آئے، اور یہ جو کورونا کی لعنت ہے یہ ہمارے ملک پاکستان سے جلد خدا ختم کرے۔ شہر نامے سے فی الحال اتنا ہی، کچھ ہی دیر میں حاضر ہوں گے نیوز ہیڈ لائنز کے ساتھ۔ دیکھتے رہیے میٹرو ون نیوز۔